Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कुरानिक एजुकेशन सेंटर। मैं हूं मोहम्मद अवैस, हमारे साथ मुफ्ती मोहम्मद मुज़म्मिल साहब मौजूद हैं। आज हम मुफ्ती साहब से सवाल करेंगे हमारी दुआएं कैसे कबूल हों, हम क्या काम करें जैसे हमारी दुआएं कबूल हो जाएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। वैसे भाई ये सवाल दुआ के हवाला से हर बंदा हाथ फैलाता है अल्लाह की बारगाह में, दुखी है, परेशान है, तो वो गिड़गिड़ाता है अल्लाह की बारगाह में, फिर उसकी दुआ कबूल नहीं होती। वो ये समझता है कि मेरी दुआ कबूल नहीं होती क्योंकि वो जो मांगता है वो उसे मिल नहीं रहा होता। तो उसका ये जहन बन जाता है कि शायद मेरी दुआ में कोई नक्स है या कोई कमी है जिस वजह से कबूल नहीं होती। अब इसकी सूरतें हैं कुछ कि दुआ कबूल करवाने के लिए कुछ पहले हमें ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको हासिल करना होगा। हमें वो असबाब तलाश करने होंगे कि जिनकी वजह से दुआएं कबूल नहीं हो रही। जब हम उन असबाब को तलाश करेंगे, जब हम ऐसे ही है कि जब तक हम किसी भी मरज़ की तशख़ीस नहीं करते ना, तो उस वक्त तक उस मरज़ का इलाज मुमकिन नहीं है। अब दुआ कबूल करवानी है तो हमें पहले उस मरज़ की तशख़ीस करना होगी कि कबूल हो क्यों नहीं रही। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस पेट में हराम का लुकमा है कभी भी दुआ कबूल नहीं होगी। जबकि हदीस मुबारक है, सहाबी ने सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुस्तजाब दावा बनना चाहता हूँ, मैं जो भी दुआ मांगूँ अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए, मुझे कोई वजीफ़ा बताएं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अतिब मतअमा का तकुन मुस्तजाब दावा, कि अपने खाने को हलाल तरीके से खाओ तो तुम मुस्तजाब दावा बन जाओगे। जब रिज़्क़ हलाल आ जाएगा, यहाँ तक फरमाया कि जिस घर की बुनियाद हराम ईंट पर रखी जाए तो उस घर की भी बरकत उठ जाती है। यानी दुआ तो दूर की बात है, बरकत ही रवाना हो जाती है, यानी जिसकी बुनियाद हराम की। तो अब जब हम कमाते हुए हलाल हराम की तमीज़ नहीं करते, हम डिफरेंस नहीं करते कि ये हम हलाल सोर्स से ले रहे हैं, हराम से ले रहे हैं, बुनियादी तौर पर सोर्स ऑफ इनकम जब तक हमारा खालिसतन हलाल तरीके से नहीं होगा, हमारी दुआ कबूल नहीं होगी। दूसरे नंबर पर आप ऐसे दुआ करें कि आपका रब आपकी दुआओं को सुनता है। हमारा यकीन जब तक कामिल नहीं होगा, हम जब बदरजा अतम पर अपने यकीन को लेकर के जब अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करेंगे, हम ये तसव्वुर करें कि मालिक का दरबार है और मैं मालिक के दरबार में पेश हूँ। मुझे पता है कि मेरा मालिक इतना रहीम है, इतना गनी है, इतना करीम है, जो भी मांगूंगा मेरा मालिक मुझे देगा। जब यकीन इस दर्जे पर होगा, अल्लाह के नबी कुरान मजीद के अंदर है, व इज़ा साला का इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दान। फरमाया, ए महबूब, क्या ये मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करते हैं? अल्लाह फरमा रहा है, मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करते हैं तो मैं इनके करीब हूँ। जब ये मेरी बारगाह में दुआ करते हैं तो मैं इनकी दुआओं को सुनता हूँ। दूसरे मकाम पर फरमाया, नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मैं तो इनकी शारग से भी इनके ज़्यादा करीब हूँ, मैं तो इतना करीब हूँ। मसला ये है कि हमारे दो चीज़ें हैं, एक हम हलाल कमाना शुरू कर दें, अपने बच्चों को हलाल खिलाना शुरू कर दें। जब ये चीज़ें होंगी कि हलाल कमाएं, हलाल खिलाएं, तो फिर दूसरे नंबर पर हमारा यकीन कामिल हो जाए कि मैं अपने रब की बारगाह में जो भी दुआ करूँगा मेरा रब उस दुआ को सुनेगा, उस दुआ को कबूल करेगा, उस दुआ के बदला में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे उसका अजर अता फरमाएंगे। जब हमारा यकीन इस दर्जे पर चला जाएगा तो यकीन मानिए ये नुस्खा, एक दफ़ा प्यारे नबी की प्यारी उम्मत इस नुस्खे को आजमा कर देख ले, एक हलाल तरीके वाला, दूसरा अपने यकीन वाला। जब ये इन दो चीज़ों पर अब गिरफ्त इनकी हो जाएगी, अल्लाह के हुजूर भी हाज़िर होकर दुआ मांगेंगे, ठीक हो गया, और हलाल तरीके से रिज़्क़ कमा के मांगेंगे, तो फिर अल्लाह पाक इनकी दुआओं को पूरा भी करेगा, इन्हें मुस्तजाब दावा के मकाम पे भी फायज़ कर देगा। लोग इनसे दुआ मंगवाएंगे तो अल्लाह इनके ज़रिए से लोगों को रिज़्क़ अता फरमाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम में अगले साल के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कुरानिक एजुकेशन सेंटर। मैं हूं मोहम्मद अवैस, हमारे साथ मुफ्ती मोहम्मद मुज़म्मिल साहब मौजूद हैं। आज हम मुफ्ती साहब से सवाल करेंगे हमारी दुआएं कैसे कबूल हों, हम क्या काम करें जैसे हमारी दुआएं कबूल हो जाएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। वैसे भाई ये सवाल दुआ के हवाला से हर बंदा हाथ फैलाता है अल्लाह की बारगाह में, दुखी है, परेशान है, तो वो गिड़गिड़ाता है अल्लाह की बारगाह में, फिर उसकी दुआ कबूल नहीं होती। वो ये समझता है कि मेरी दुआ कबूल नहीं होती
کیونکہ وہ جو مانگتا ہے وہ اسے مل نہیں رہا ہوتا، تو اس کا یہ ذہن بن جاتا ہے کہ شاید میری دعا میں کوئی نقص ہے یا کوئی کمی ہے جس وجہ سے قبول نہیں ہوتی۔ اب اس کی صورتیں ہیں کچھ کہ دعا قبول کروانے کے لیے کچھ پہلے ہمیں ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہمیں جن کو حاصل کرنا ہوگا، ہمیں وہ اسباب تلاش کرنے ہوں گے کہ جن کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہو رہی۔ جب ہم ان اسباب کو تلاش کریں گے، جب ہم ایسے ہی ہے کہ جب تک ہم کسی بھی مرض کی تشخیص نہیں کرتے نا تو اس وقت تک اس مرض کا علاج ممکن نہیں ہے۔ اب دعا قبول کروانی ہے تو ہمیں پہلے اس مرض کی تشخیص کرنا ہوگی کہ قبول ہو کیوں نہیں رہی۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس پیٹ میں حرام کا لقمہ ہے کبھی بھی دعا قبول نہیں ہوگی، جبکہ حدیث مبارکہ ہے صحابی نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مستجاب الدعوہ بننا چاہتا ہوں، میں جو بھی دعا مانگوں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے، مجھے کوئی وظیفہ بتائیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوہ، کہ اپنے کھانے کو حلال طریقے سے کھاؤ تو تم مستجاب الدعوہ بن جاؤ گے۔ جب رزق حلال آ جائے گا، یہاں تک فرمایا کہ جس گھر کی بنیاد حرام اینٹ پر رکھی جائے تو اس گھر کی بھی برکت اٹھ جاتی ہے، یعنی دعا تو دور کی بات ہے، برکت ہی روانہ ہو جاتی ہے، یعنی جس کی بنیاد حرام کی۔ تو اب جب ہم کماتے ہوئے حلال حرام کی تمیز نہیں کرتے، ہم ڈیفرنس نہیں کرتے کہ یہ ہم حلال سورس سے لے رہے ہیں حرام سے لے رہے ہیں، بنیادی طور پر سورس آف انکم جب تک ہمارا خالصتاً حلال طریقے سے نہیں ہوگا ہماری دعا قبول نہیں ہوگی۔ دوسرے نمبر پر آپ ایسے دعا کریں کہ آپ کا رب آپ کی دعاؤں کو سنتا ہے۔ ہمارا یقین جب تک کامل نہیں ہوگا، ہم جب بدرجہ اتم پر اپنے یقین کو لے کر کے جب اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں گے، ہم یہ تصور کریں کہ مالک کا دربار ہے اور میں مالک کے دربار میں پیش ہوں، مجھے پتا ہے کہ میرا مالک اتنا رحیم ہے، اتنا غنی ہے، اتنا کریم ہے، جو بھی مانگوں گا میرا مالک مجھے دے گا۔ جب یقین اس درجے پر ہوگا، اللہ کے نبی قرآن مجید کے اندر ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، فرمایا اے محبوب کیا یہ میرے بندے میرے بارے میں سوال کرتے ہیں؟ اللہ فرما رہا ہے میرے بندے میرے بارے میں سوال کرتے ہیں تو میں ان کے قریب ہوں، جب یہ میری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو میں ان کی دعاؤں کو سنتا ہوں۔ دوسرے مقام پر فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں تو ان کی شارگ سے بھی ان کے زیادہ قریب ہوں، میں تو اتنا قریب ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے دو چیزیں ہیں، ایک ہم حلال کمانا شروع کر دیں، اپنے بچوں کو حلال کھلانا شروع کر دیں۔ جب یہ چیزیں ہوں گی کہ حلال کمائیں حلال کھلائیں تو پھر دوسرے نمبر پر ہمارا یقین کامل ہو جائے کہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں جو بھی دعا کروں گا میرا رب اس دعا کو سنے گا، اس دعا کو قبول کرے گا، اس دعا کے بدلہ میں اللہ رب العزت مجھے اس کا اجر عطا فرمائیں گے۔ جب ہمارا یقین اس درجے پر چلا جائے گا تو یقین مانیے یہ نسخہ ایک دفعہ پیارے نبی کی پیاری امت اس نسخے کو آزما کر دیکھ لے، ایک حلال طریقے والا، دوسرا اپنے یقین والا۔ جب یہ ان دو چیزوں پر اب گرفت ان کی ہو جائے گی، اللہ کے حضور بھی حاضر ہو کر دعا مانگیں گے، ٹھیک ہو گیا، اور حلال طریقے سے رزق کما کے مانگیں گے تو پھر اللہ پاک ان کی دعاؤں کو پورا بھی کرے گا، انہیں مستجاب الدعوہ کے مقام پہ بھی فائز کر دے گا۔ لوگ ان سے دعا منگوائیں گے تو اللہ ان کے ذریعے سے لوگوں کو رزق عطا فرمائیں گے۔ بہت بہت شکریہ جی ناظرین، اگلے پروگرام میں اگلے سال کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to